तमाशा होगा, सारे जन्नत वाले पुल सरात पार कर जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह, और आगे जन्नत के सामने नजर आएगी, लेकिन उसके गेट बंद होंगे। जहन्नुम में जब लोग जाएंगे तो उसके ऑटोमेटिक गेट खुलेंगे, ऑटोमेटिक खुलेंगे और उसके अंदर गिरते चले जाएंगे। और जन्नत के दरवाजे पर जाएंगे तो गेट बंद, सारे गेट बंद। तो वो कहेंगे ये क्या हुआ, दरवाजा ही बंद है, क्या करें? तो एक तरफ दो चश्मे उबल रहे होंगे। चश्मों से मुराद ये नहीं कि छोटा सा कोई, वो इतने बड़े कि सारे जन्नती उससे पानी पिएंगे और एक से वजू करेंगे। जब पानी पिएंगे तो सीने का खोट और पेट का पेशाब पखाना खत्म, और जब वजू करेंगे तो चेहरा साफ सुथरा रोशन खूबसूरत, दाढ़ी गायब। जन्नत में दाढ़ी नहीं, जिन्होंने नहीं रखी उन्होंने रखनी पै जावे, जन्नत है तो पता कोई नहीं, तो जिनकी है उनकी नहीं हो। तो अल्लाह ताला क्या सिफत आदम अलैहिस्सलाम का कद 130 फुट, यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती, दाऊद अलैहिस्सलाम की मीठी ज़बान, अय्यूब अलैहिस्सलाम का दिल, ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, 6 नबियों की क्वालिटीज के साथ हमें हुस्न बख्शेगा। 130 फुट होगा कद, 130 फुट। चूंकि जन्नत की हूर और जन्नत का जो साइज हो 130 फुट है, तुम 5 फुट के चले गए तो जन्नत की हूर मौली ज़हीर को तो जेब में डाल लेगी। ये अंदर से कहेगा कैम छो कैम छो, वो कहेगी मुझे तो गुजराती समझ में ही नहीं आती, अरबी बोल। लिहाजा अल्लाह क्या करेगा कि अल्लाह हमें भी 130 फीट कर देगा। अल्लाह ने आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को 130 बनाया था, तो फिर ये हम घिसते घिसते छोटे रह गए। तो कहेंगे जन्नत में कैसे जाएं, कैसे जाएं? कहेंगे चलो यार बाबा आदम से बात। सबको पता है कि अल्लाह हमारे नबी के सिवा आज दरवाजा नहीं खुलेगा, लेकिन वो सब भूल जाएंगे। अल्लाह अपने नबी को हाईलाइट करेगा दरवाजे पर, अपने नबी की शान को बुलंद करके दिखाएगा कि ये है मेरा नबी, और ऐसा है मेरा हबीब, और ऐसा है मेरा मुस्तफ़ा। इसके गुलाम बन के आओगे तो ऐसी इज्जत पाओगे, अगर इसकी गुलामी को ठुकराओगे तो कुत्ता तुमसे अच्छा होगा, खिंजीर तुमसे अच्छा होगा, नापाक तुमसे अच्छा होगा। तो ये जाएंगे आदम अलैहिस्सलाम, अब्बा जान दादा जान दरवाजा खुलवाएं। वो कहेंगे बच्चों बच्चियों मैंने तुम्हें निकलवाया था, मैं तुम्हें डाल नहीं सकता, किसी और से बात करो। फिर ये जाएंगे नूह अलैहिस्सलाम, इदरीस अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, यूशा अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, शुएब अलैहिस्सलाम, हूद अलैहिस्सलाम, सालेह अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम, सारे नबियों के पास, सुलेमान, दाऊद, और सब कह रहे हैं भाई नहीं भाई हम नहीं खुलवा सकते, भाई हम नहीं खुलवा सकते। ये चलता चलता सारा मजमा आएगा ईसा अलैहिस्सलाम के पास, या रूह अल्लाह, या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आप दरवाजा खुलवाएं। हर नबी को पता है कि दरवाजा आखिरी नबी खुलवाएंगे, लेकिन कोई भी नहीं बताएगा। जब ये चलते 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 नबियों से होते होते थक थका के ईसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, अब पीछे हमारे नबी बाकी रह गए, तो ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि देखो मैं भी नहीं खुलवा सकता, लेकिन मैं तुम्हें पता बता सकता हूँ। कहा जी चलो पता ही दसो, असी तो टोर थक पे हैं, कोई पता ही बता दें। कहेंगे जाओ मोहम्मद मुस्तफ़ा, आज वहीं खुलेगा दरवाजा और कोई नहीं खुलवा सकता। तो सारी उम्मती या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या खलील अल्लाह, दरवाजा खुलवाएं। तो आप कहेंगे आना लहू, मैं खुलवाऊंगा, मैं खुलवाऊंगा। फरमाया अखर्रु साजिदन, फिर मैं सजदा करूंगा, फिर मेरा रब मेरे ऊपर अपनी तारीफ का फैजान करेगा, फिर मैं अल्लाह की वो तारीफ करूंगा जो ना पहले की ना बाद में। तो मेरा अल्लाह कहेगा या हबीबी या मोहम्मद इरफा रासक सल तुअता इश्फा तुशफ़ा, मेरे महबूब, मेरे हबीब, मेरे रसूल, आप सर उठाइए, मांगिए, मिलेगा, शफात करें, कबूल होगी। या अल्लाह दरवाजा खोल, आप, मेरा अल्लाह कहेगा आप पहल करें, पहले आपका कदम पड़ेगा। तो अब एक तमाशा होगा, जन्नत से एक सवारी आएगी उड़ती हुई हेलीकॉप्टर की तरह,
اور لینڈ کرے گی جیسے ہیلی کاپٹر لینڈ کرتا ہے. میرے نبی اس پر ایسے تشریف فرماؤں گے، بیٹھ جائیں گے. اس کی جو لگام ہے رسی وہ ایسے گر جائے گی. نیچے گرنے کا مطلب ہے کہ اللہ کے نبی اس کو ڈرائیو نہیں کریں گے. کوئی ڈرائیور آئے گا جو اس رسی کو لے کے آگے آگے چلے گا. تو یہ ایک بڑا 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 گریٹ آنر ہے کہ میں نبی کی سواری کو پکڑ کے چلوں. لہٰذا ہر ایمان والا یوں ہو جائے گا، دیکھو کون جا رہا ہے، دیکھو بھائی کون جا رہا ہے، کس کو بلایا جائے گا، بھائی کون جائے گا، بھائی کون جائے گا. سب ایسے ایسے دیکھ رہے ہوں گے حیرت میں، اب کس کا نصیب، کون بھائی کون بھائی کون بھائی. اتنے میں میرے اللہ کی آواز آئے گی، بلال حبشی کو بلاؤ. یہ رسی بلال کو پکڑاؤ جس نے سب سے زیادہ اللہ کے لیے مار کھائی اور زبان سے احد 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 کے سوا کوئی آواز نہ نکلی. آؤ میرے نبی کے ڈرائیور بننے کے لیے غلام چنا گیا. سید نہیں، قریشی نہیں، پٹھان نہیں، راجپوت نہیں، میرے رب نے چنا تو غلام چنا، بلال حبشی. آپ نے فرمایا وہ میرے آگے آگے چلے گا، میں پیچھے چلوں گا، میں جنت کے دروازے پر پہنچ کر ٹک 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 نوک کروں گا. تو اندر سے آواز آئے گی، کون؟ میں کہوں گا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اندر سے آواز آئے گی، یا رسول اللہ مرحبا بک، ویلکم یا رسول اللہ. اللہ نے فرمایا تھا میں خود اٹھ کے کھولوں، میں ہوں جنت کا جی ایم رضوان، جنت کا خازن، اور آج کی لینگویج میں چیئرمین، جی ایم، ڈی ایم. تو میں کھول رہا ہوں، میں کبھی کسی کے لیے نہیں اٹھا، نہ آئندہ اٹھوں گا. وہ دروازہ کھولے گا اور آپ نے فرمایا میں انٹر ہوں گا، اور میرے ساتھ میری امت کے غریب لوگ پہلے انٹر ہوں گے. اور ایک عجب حدیث سنو، کہ میں جا رہا ہوں گا، ایک طرف سے عورتیں آئیں گی اور میرے آگے نکل جائیں گی. تو میں ان سے پوچھوں گا تم کون ہو جو اپنے نبی سے آگے جا رہی ہو؟ وہ کہیں گی یا رسول اللہ ہم آپ کی امت کی وہ بیٹیاں ہیں جو جوانی میں بیوہ ہو گئی اور اولاد کی خاطر دوسری شادی نہ کی. آپ نے فرمایا وہ مجھ سے بھی آگے جا رہی ہوں. تو اس طرح ہر جب جنت میں انٹر ہوں گے تو ہر آدمی اپنی سواری کو پہچانتا ہوگا. حالانکہ پہلی دفعہ انٹر ہو رہا ہے، اس کا سرونٹ جانے گا یہ میرے آقا، اس کا یہ جانے گا یہ میری سواری، یہ میرا نوکر. اور ایمان والی عورتوں کو خامدوں سے پہلے جنت کے محل میں پہنچا دیا جائے گا تاکہ وہ جنت کے حسن و جمال کے ساتھ اپنے خامد کا استقبال کریں. اللہ نے جنت، یہاں کی عورت، یہاں کے مرد، ہم سب مٹی سے بنے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جنت کی عورت کو مٹی سے نہیں بنایا، مشک، عنبر، زعفران، کافور سے بنایا. جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام ہے بیدخ، اس کے اوپر موتیوں سے کورڈ ہے. وہ اس کے اندر مشک، عنبر، زعفران، کافور بہتا ہے. جب اللہ کسی جنت کی لڑکی کو بنانے کا ارادہ فرماتا ہے تو اپنے نور کی تجلی ڈالتا ہے اور پوری 130 فٹ کی لڑکی نکل کے باہر آ جاتی ہے، فل ڈریسڈ ہے. جنت کی حور یہ نہیں کہ وہ کسی ماں کے پیٹ میں حمل ہوتا ہے، پھر وہ 9 مہینے کے بعد پیدا ہوتی ہے، پھر وہ فیڈر لیتی ہے، پھر وہ پیمپر باندھتی ہے، پھر وہ رڑتی ہے، پھر وہ بڑی ہوتی ہے اور پھر وہ جا کے حور بنتی ہے. ایسا نہیں ہے، یہ ہمارے لیے ہے، یہ ہمارے لیے پیمپر پونیاں ہمارے لیے ہیں. وہ تو میرا رب تجلی ڈالتا ہے، ایسے نکلتی ہے سورج کو انگلی دکھا دے. میرے نبی نے فرمایا جنت کی لڑکی سورج کو انگلی دکھا دے، صرف فنگر ٹپ دکھا دے تو سورج نظر نہیں آئے گا. ایک آدمی کہنے لگا اللہ حوروں کا لالچ کیوں دیتا ہے؟ میں نے کہا زنا کو روکنے کے لیے، کہ انسان ایسا حریص ہے کہ شادی کر کے بھی زنا نہیں چھوڑتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں خوبصورت پاک زندگی سکھانی ہے کہ اس دامن پہ گندگی کا چھینٹا مت لگنے دو. لگ جائے تو توبہ کرو تو سب دھل جاتا ہے، سب پاک ہو جاتا ہے، سب صاف ہو جاتا ہے، شرک معاف ہو جاتا ہے تو باقی گناہ تو اس سے چھوٹے ہیں. معاشرے کو پاکیزہ بنانے کے لیے، صاف ستھرا، اور نسل کی حفاظت کے لیے، عورت کے ناموس اور عزت کی حفاظت کے لیے